औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आप सब दोस्तों के लिए बहुत ही लाजवाब किस्म का एक नक्श लेकर आया हूँ, जिसको ख्वाब में डर लगता हो, बार बार उठ जाए, कोई चीज़ महसूस हो आसपास चलती हुई, या ख्वाब में बुरे बुरे बहुत ज़्यादा ख्यालात आएँ या डरावनी चीज़ें जिन्नात वगैरह नज़र आएँ, या कोई चीज़ें उसे मारती हुई काटती हुई नज़र आएँ, या वो भाग रहा हो, पीछे चीज़ें भाग रही हों, या उसे जो है ना कुएँ में दरियाओं में डबो रही हों, तो उस चीज़ के लिए बहुत ही लाजवाब किस्म का नक्श है। रात को ख्वाब के अंदर झटके लगते हैं, यानी कि बाज़ औक़ात इंसान को ऐसे ऐसे झटके लगते हैं, या कोई चीज़ ऐसे फ़ील होती है कि जिस्म के अंदर इंटर हो रही है। तो बहुत से ऐसे बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, ठीक है ना। उनके लिए आज मैं बहुत ही लाजवाब किस्म का एक नक्श लेकर आया हूँ। जो बच्चा भी ख्वाब में डरता हो, या बड़ा ख्वाब में डरता हो, या कोई उसे रात को जिन्नात तंग करते हैं या जिन्नात परेशान करते हैं, ठीक है, तो उसके लिए लाजवाब किस्म का ये नक्श। अगर किसी के ऊपर जादू वगैरह कर दिया है, या किसी ने कोई चीज़ भेज दिया है, अगर आपने ये चीज़ बना ली जिस तरतीब से मैं नक्श को फिल करूँगा, तो मैं कहता हूँ आपने नक्श को उसी तरतीब से फिल करना है। मैं कहता हूँ उसके बाद डरने की ज़रूरत नहीं। आपने करना क्या है वो भी मैं आपको तरतीब से बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपने वीडियो को स्किप मत करना, ठीक है। जिस तरतीब से मैं इनके नक्श को फिल करूँगा, काइंडली आप लोगों ने नक्श को उसी तरतीब से फिल करना है। मैं आप लोगों के सामने असल हकाइक लाना चाहता हूँ भाई, असल चीज़ें बताना चाहता हूँ। मैं सब लोगों के लिए मुखलिस हूँ भाई, बहुत मुखलिस हूँ, ठीक है ना। मुझे ना ही किसी से किसी किस्म की लालच है कोई, ठीक है। तो अगर कोई शख्स मुझसे कोई काम करवाना चाहता है तो काइंडली वो मुझसे रब्ता कर सकता है, व्हाट्सएप पर आ सकता है, ठीक है। वो व्हाट्सएप पर रब्ता करे अगर कोई मुझसे काम करवाना चाहता है। फजूल और टाइम वेस्ट लोग दूर रहें प्लीज़। मुखलिस दोस्त मेरे साथ आए, मुखलिस शख्स मेरे पास आए, मजबूर हाल शख्स मेरे पास आए, मैं उनका काम करके दूंगा। खुद से भी जेब से भी कोई चीज़ देनी होगी तो वो भी मैं अपनी जेब से पे करूंगा, ठीक है। आप इंशाल्लाह बिलाल शाह को दुआओं में याद रखोगे। एक दफ़ा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, फेक लोगों के पीछे भागना शुरू कर दो आप लोग। उसकी रीज़न क्या है कि आप लोगों को फेक चीज़ चाहिए। जब यानी कि आप फेक लोगों से धोखे खा खा के, धक्के खा खा कर बैठ जाए ना आराम सुकून से, तो फिर मेरे पास आ जाना आप। मैं इंशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम से मैं कुछ नहीं कर सकता, ना ही मेरे अंदर मैं है ना मैं हूँ, ठीक है ना। करने वाली ज़ात अल्लाह की, शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह की, ठीक है। तो शिफा मिन जानिब अल्लाह, ठीक है। सब कुछ करने वाली ज़ात मेरे अल्लाह की है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अल्लाह पाक ने कुछ ऐसे शख्स भी पैदा किए हैं इस दुनिया के अंदर, बनाए हैं, जो लोगों की छोटी मोटी मुश्किलात को यानी कि अल्लाह पाक ज़रिया बनाता है, हल कर सकते हैं, ठीक है। वो कैसे हल कर सकते हैं, ये ऐसी ऐसी कलामें अल्लाह पाक ने उतारी हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। आप जैसे ही करोगे वो फ़ौरन काम होना शुरू हो जाएगा। अल्लाह पाक ने बरक़ात नाजिल किए हैं, नूर नाजिल किया। अल्लाह पाक इन नक्शों की इज़्ज़त रखता है, अपने कलाम की इज़्ज़त रखता है। ये कोई आम चीज़ नहीं है, ये बहुत बड़ा कलाम है भाई, ठीक है ना। तो प्लीज़ फेक लोगों के पीछे भागना बंद कर दें, ठीक है। फेक लोगों से बचें, ठीक है। और मैं आप लोगों को असल हकाइक बता रहा हूँ। अगर जिसको इस चीज़ की इजाज़त भी चाहिए तो कमेंट में अपना नाम लिख सकता है। अगर कोई काम करवाना चाहता है तो व्हाट्सएप पर रब्ता करें मुझसे। और फेक लोग प्लीज़ ना ही मुझे तंग करें, और ना ही खुद तंग हो, ना ही अपना टाइम वेस्ट करें, ना ही मेरा टाइम वेस्ट करें, ठीक है। तो काइंडली जिस तरतीब से मैं नक्श को फिल करूँगा आप लोगों ने उसी तरतीब से नक्श को फिल करना है। इंशाल्लाह उस दिन के बाद, जिस दिन आप ये नक्श कर लोगे, उस दिन के बाद डरना भूल जाओगे इंशाल्लाह। तो आपने जिस तरतीब से मैं फिल कर रहा हूँ, उसी तरह फिल करते रहना। आपने देख कर भी कर सकते हो, और हो सके तो यार वीडियो को लाइक कर देना, मेरी हौसला अफजाई हो जाती है। हौसला अफजाई का क्या मतलब होता है,
بتاؤ یار، حوصلہ افزائی کا کیا مطلب ہے؟ حوصلہ افزائی کا مطلب ہوتا ہے کہ یار میں سمجھوں گا کہ یار آپ لوگ میری ویڈیو کو لائک کر رہے ہو، پسند کر رہے ہو، تو مجھے بھی کچھ نہ کچھ یار خوشی ملتی ہے کہ یار میرے بھائی اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، میری بہنیں فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ تو اسے صدقہ جاریہ سمجھ کرنا بھائی، شیئر کر دینا پلیز۔ شیئر کرنے سے کیا ہوگا؟ اگر آپ کی وجہ سے کوئی بھی مسلمان بہن بھائی یا کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا شخص اس سے فائدہ حاصل کر لیتا ہے بھائی، تو آپ یقین کریں آپ کی آخرت بن گئی ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں اسے شیئر کر دینا کائنڈلی۔ شیئر کرنے سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا، آپ کو اجر بھی ملے گا۔ اچھی چیز کو پھیلانا چاہیے بھائی، اچھی چیز کو پھیلانا چاہیے۔ لیکن میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں ترتیب غلط نہیں کرنی، آپ لوگوں نے ترتیب آپ لوگوں نے یہی رکھنی ہے جس ترتیب سے میں فل کر رہا ہوں۔ چینل کا سبسکرائب کا تو میں کہتا نہیں ہوں بھائی آپ نہ کریں، اگر آپ کو پسند اچھا لگتا ہے میرا چینل تو موسٹ ویلکم بھائی، اچھا لگتا ہے تو کر دینا، نہیں تو بھائی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ میرا کام ہے آپ لوگوں کو کی طرف حقائق کو بتا دینا، اصل چیز کو آپ لوگوں کے سامنے لا دینا۔ کوئی بھی یوٹیوب پہ آپ کو کوئی بھی جو ہے نا شخص اس ترتیب سے نقش کو فل کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا بھائی۔ یہ جب سے میں نے یوٹیوب سٹارٹ کیا لوگوں نے یہ کام کرنا سٹارٹ کر دیا کہ یار بلال بھائی بی ایچ ٹی وی وظیفہ طلسمی عملیات والا تو اس ترتیب سے نقش کو فل کر رہا ہے۔ تو جس وقت میں نے سٹارٹ کیا تو لوگوں نے سٹارٹ کرنا شروع کر دیا۔ کیا پہلے لوگ غلط باتوں کو یوٹیوب پر ڈال رہے تھے، لوگوں کو غلط رستے پر لا رہے تھے، کیا ان کو ترتیب ہی نہیں پتہ تھی کہ بھائی نقش کی چال ہی کیا ہے؟ نقش کی چال کو سمجھنا بہت بڑی بات ہے بھائی۔ تو میں آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں اگر آپ نے کوئی کام کروانا ہے مجھ سے تو واٹس ایپ پر آئے، فضول ٹائم ویسٹ لوگ نہ آئے، ٹھیک ہے؟ جو سیریس ہے کام کروانا چاہتا ہے تو آئے، اگر کوئی میڈیسن لینا چاہتا ہے تو وہ بھی آ جائے، ٹھیک ہے؟ ہاں اگر ادروائز جو یعنی کہ اس نقش کی اجازت لینا چاہتے ہیں تو وہ کومنٹ میں اپنا نام لکھ دیں گے، میں اس کو اجازت دے دوں گا بھائی، بنائیں خود کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا دے گا، ٹھیک ہے؟ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کر دینا، اسے بنا کر انشاءاللہ آپ فائدہ اٹھائیں بھائی، خواب میں بھی نہیں ڈریں گے، آپ آرام سے سوئیں گے ساری رات سکون سے، کسی چیز کا ڈر خوف نہیں ہوگا انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے۔ اور آپ نے سوتے وقت نا آپ ایک کائنڈلی ایک طریقہ کار جو ہے نا میرے آقا کی حدیث ہے کہ جو شخص رات کو سوتے وقت الحمد شریف ایک مرتبہ الحمدللہ رب العالمین یہ الحمد شریف ایک مرتبہ پڑھ لے گا اور 3 مرتبہ سورۃ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، ٹھیک ہے؟ اس کو 3 مرتبہ پڑھ لے گا، موت کے علاوہ کوئی چیز اس کو ٹچ نہیں کر سکتی، نہ ہی کوئی جانور اس کو تنگ کر سکتا ہے، نہ کوئی چرند پرند اس کو نقصان دے سکتا ہے، نہ ہی سانپ بچھو مکوڑا کچھ بھی اسے جو ہے نا یعنی کہ تنگ نہیں کر سکتا، نہ ہی اس کو ڈس سکتا ہے اگر آپ نے یہ چیز پڑھ لی، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کا یعنی کہ آپ نے کرنا کیا، اس نقش کی ترتیب میں آپ لوگوں کو بتا دے تو اس کو آپ نے بنا کر گلے میں ڈال لینا ہے ایک، اور 11 نقش آپ لوگوں نے اس کو پین کی سیاہی سے بنانے ہیں، صبح کے وقت بنا لو، ٹھیک ہے؟ فجر کی نماز کے بعد بنا کر 11 نقش ڈیلی صبح کے وقت ایک نقش کو آپ نے پینا ہے۔ پینا کیسے؟ آپ نے ایک کٹوری یا پلیٹ لینی ہے، اس کے اندر پانی ڈالنا ہے، یہ نقش پین کی سیاہی سے لکھا ہو اس کے اندر آپ نے مکس کر لینا ہے، پانی یہ الفاظ جو ہے پانی کے اندر مکس ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ کاغذ کو ایک سائڈ پر رکھ دو اور یہ الفاظ جو پانی کے اندر مکس ہو گئے وہ پانی آپ نے پی لینا ہے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ ڈر خوف جنات بھوت پری وغیرہ اسیب وغیرہ جنات وغیرہ سب کچھ بھاگ جائے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو ڈرونے خواب وغیرہ آتے تو سب کچھ دور ہو جائے گا۔ 11 دن آپ یہ پی لیں انشاءاللہ، اور جو کاغذ بچیں وہ آپ نے نہر میں ڈال دینے ہیں، ٹھیک ہے؟
تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو سارا کچھ سمجھ آ گیا ہوگا. تو اس کو شیئر لازمی کر دینا, ویڈیو کو لائک کر دینا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.